अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। मैंने गुज़श्ता रोज़ एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि मेरे पास वो पुलिस फ़ाइल मौजूद है जिसमें दुआ ज़हरा का ज़हीर का जो बयानात हैं और उसमें क्या क्या तज़ाद हैं वो सारी तफ़सीलात आपको खुल कर बताऊँगा और पूरी उनके बयानात आपके सामने ना सिर्फ स्क्रीन पर डिस्प्ले करूँगा बल्कि आपको बताऊँगा कि उन्होंने किस किस तरह कहाँ कहाँ झूठ बोले और कहाँ कहाँ जो है गलत बयानी की और कहाँ कहाँ तज़ादात हैं। और ये सारे तज़ाद आने के बावजूद लाहौर की अदालतों में वो किस तरह जो है उनको छोड़ दिया और पुलिस ने 161 के बयान रिकॉर्ड करने के बावजूद उनको छोड़ दिया, यानी कि तज़ादात को भी नहीं देखा और उसके बाद फिर अपनी मर्ज़ी से उनको जीने की इजाज़त दी। और ख़ास तौर पर ये सारे तज़ादात होने के बावजूद कराची में जो पुलिस है उन्होंने मुकदमा ख़त्म करने की भी अदालत से इस्तदा कर दी, मुकदमा सी क्लास भी पेश कर दिया, यानी कि मुकदमा बनता ही नहीं, लड़की अपनी मर्ज़ी से गई है। यानी कि कोई तहकीकात नहीं की कि अलग अलग बयानात अलग अलग अदालत में अलग अलग बयानात दिए, 161 के बयान में अलग बातें की और 164 के बयान में या ज़ेर दफ़ा 200 की जो दफ़ात हैं दफ़ा है उसके तहत उसने अलग अलग बयान दिए। यानी कि ये सारा रिकॉर्ड होने के बावजूद पुलिस ने, हमारी सिंध पुलिस ने ज़हमत ही नहीं की। वो सारी तफसीलात दुआ ज़हरा के जो अपने बयानात हैं आपने फ़ैसला खुद करना है, कहाँ कहाँ तहज़ाद हैं, क्या क्या चीज़ें, वो सारी आपने खुद फ़ैसला करना है कि बुनियादी तौर पर पुलिस ने किस तरह गफलत और लापरवाही का मुज़ाहरा किया। ये जनाब बयान उसका रिकॉर्ड किया गया। इसमें जो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, जुडिशल मजिस्ट्रेट जो है ग़ुलाम मुर्तज़ा विर्क साहब हैं और लाहौर के, और इनकी अदालत में उन्होंने दुआ ज़हरा ने बयान दिया था। दुआ ज़हरा की ना सिर्फ एक तरफ तस्वीर है बल्कि उनके जो है वो अंगूठे के निशान और उनकी जो दस्तखत हैं वो भी मौजूद हैं और उसमें उनके वकील खुर्रम महमूद साहब हैं और उन्होंने जो बयान दिया है उसकी जो अटेस्टेड कॉपी हासिल की गई है वो 17 जून को हासिल की गई है। अब पूरा जो बयान है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। बादरत जनाब इलाका मजिस्ट्रेट थाना सब्ज़ाज़ार लाहौर, दुआ ज़हरा सैयदा दुआ ज़हरा काज़मी ज़ौजा ज़हीर सकना खाड़ करमैन बाज़ार सब्ज़ाज़ार लाहौर। उसमें इन्होंने बनाम यानी कि जिसको पार्टी बनाया या जिनके ऊपर इल्ज़ाम आयद किया वो अपने वालिद और सैयद ज़ैनुल आबिदीन को उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया और सैयद मेहदी अली काज़मी उनके उनका जो पता है वो सियालकोट का उन्होंने दिया और उसके बाद ज़ैनुल आबिदीन का जो पता है वो भी सियालकोट का उन्होंने बताया। अच्छा, ये जो इस्तग़ासा ज़ेर दफ़ा 200 ज़वाद फ़ी बरख़िलाफ़ इल्ज़ाम अहलियान यानी कि मेहदी अली काज़मी और सैयद ज़ैनुल आबिदीन के ख़िलाफ़ उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया। उन्होंने कहा कि साइला हस्ब ज़ेल अर्ज़ सरदाज़ है कि ये साइला आकिल बालिग और समझदार है और अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला बेहतर कर सकती है। और 2 नंबर पे ये कि साइला अपनी मर्ज़ी, अपनी आज़ाद मर्ज़ी और खुशी से मुस्मी जो है वो ज़हीर अहमद से बामुताबिक शरीयत निकाह व शादी कर ली है और मैं अपने घर में अपनी मर्ज़ी से खुशी से खाली हाथ कपड़ों में आई थी, 3 कपड़ों में आई थी। मैं अपने घर से कुछ भी चोरी करके ना लाई थी और ना ही मुझे किसी ने अगवा किया। ये कि साहिला अपने खावंद के साथ हंसी खुशी रह रही थी, यानी कि अब 16 को अगवा हुई, 17 को वहाँ पहुँची और उसके बाद वो कहती है कि 17 अप्रैल को शाम 5 बजे इल्ज़ाम अलियान हमरा 3 किसी नामालूम अफराद यानी कि मेहदी अली काज़मी साहब, ज़ैनुल आबिदीन, किसी और 3 मुलज़मा नामालूम अफराद के साथ मेरे घर पर आए और मुझे और मेरे खावंद को मारना पीटना शुरू कर दिया, जिस पर अहले इलाका ने आकर हमारी जान छुड़वाई। इल्ज़ाम अहलियान यानी कि मेहदी अली काज़मी ने मेरे घर आकर मेरे खावंद और मुझे मार पीट कर ज़्यादती की है। इल्ज़ाम अहलियान ने जाते हुए धमकियां देते हुए गए हैं और वापस आएंगे और वापस आकर मुझे और मेरे खावंद को मारेंगे क्योंकि हम अपनी मर्ज़ी से हमने अपनी मर्ज़ी से पसंद की शादी की है। आगे बयान में कहती है कि मुझे किसी ने अगवा ना किया और ना मुझ पर किसी का दबाव है और मैं अपनी आज़ाद मर्ज़ी की मालिक हूँ। घर से आते हुए सिर्फ़ 3 पोशीदी कपड़ों में आई थी। ये कि इल्ज़ाम अहलिया ने हमारे साथ मारपीट करके हमें जान से मारने की धमकियां देकर ज़्यादती की है। इस्तदा है कि इल्ज़ाम अहलिया के ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए और हमें तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए, यानी कि मेहदी अली काज़मी साहब के ख़िलाफ़ और ज़ैनुल आबिदीन के ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई की जाए। नीचे उनके जो है वो सैयदा दुआ ज़हरा काज़मी ज़ौजा ज़हीर अहमद लिखा हुआ है, इनके दस्तखत भी हैं और साइन भी हैं और इसके साथ साथ उनके अंगूठे के निशान भी मौजूद हैं। और ये बयान जैसे मैंने आपको बताया कि 17 तारीख को इसकी कॉपी हासिल की गई थी। और इसके अलावा इनका एक और बयान है जिसमें वो यानी कि अगले दिन 18 तारीख का एक बयान है जिसमें उन्होंने कहा कि मैं अज़ां सैयदा दुआ ज़हरा काज़मी ज़ौजा
ظہیر احمد سکنا، اچھا اس میں گھر بھی تبدیل ہو گیا، علاقہ بھی تبدیل ہو گیا، مطلب اس کا جو پہلے والے علاقے میں جہاں پر انہوں نے ایڈریس دیا تھا، اب اس جگہ پر اس بیان میں وہ ایڈریس تبدیل ہو جاتا ہے اپنے بیان میں، کہ میں حلفاً بیان کرتی ہوں کہ تمام جو ضمانات استغاثہ میں مخالفہ بہتر علم و یقین کی مطابق بالکل درست اور صحیح ہے، اور اس کے بعد پھر مطلب جو انہوں نے دستخط کیے اور کہا کہ جو میں نے جو بیانات دیے وہ بالکل درست ہیں، میں نے اس میں کوئی غلط بیانی نہیں کی، اور جو ہے وہ بہتر ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے جو میں نے بیان کیا ہے اس کو درست اور صحیح تسلیم کیا جائے، اس میں کوئی جو ہے وہ ہیر پھیر نہیں ہے، اور میں اس کو حلفاً کہتی ہوں کہ یہ بیان ان کا بالکل ٹھیک ہے، یعنی کہ اس کو یہ بیان جو انہوں نے کسی دباؤ پر نہیں دیا۔ اچھا آگے جو ہے ان کا 161 کا بیان جو ہے ریکارڈ کیا جاتا ہے، اور 161 کا بیان جو ہے انسپیکٹر سعید احمد تہیم جو کہ AVCC اور CIA کراچی سے ان کا تعلق ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ بیان دیتی ہیں، آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ پیچھے والا جو بیان آپ سن چکے ہیں اس میں کیا تضاد ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ بیان ازا مغویہ اور تلفقہ، اس میں کہتی ہیں کہ دعا زہرا دختر سید مہدی علی کاظمی، عمری 18 سال، فون نمبر دیا گیا ہے، اور یہاں پر جو پتہ ہے وہ الگ ہے، سکنہ شیر شاہ کالونی یونیورسٹی روڈ لاہور، نے دریافت پر بتلایا کہ میں پتہ بالا پر جو اپنے شوہر کے ساتھ رہتی ہوں، اور مورخہ 17/4/2022 کو بوقت 10:30 بجے کا وقت تھا کہ میں رکشہ پر بیٹھ کر کار کے اڈے پر آئی، اور کرائے پر کار پر میں لاہور آئی، اور یونیورسٹی کے پاس سے مجھے ظہیر نے پک کیا، اور مورخہ 18/4 کو میرا نکاح ضلع کچہری لاہور میں ہوا، اور میں نے ایک دن کورٹ میں بیان دیا کہ میں خود مرضی سے آئی ہوں، اور مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا، اور میں اپنی مرضی سے ظہیر سے نکاح کیا ہے، اور میں نے مجھے کسی نے کوئی زبردستی نہیں کی، میں اپنے شوہر کے ساتھ رہتی ہوں اور رہنا چاہتی ہوں، اور اپنے والدین کے پاس بالکل نہیں جانا چاہتی، میں نے خوشی سے نکاح کیا ہے، اور میں لاہور میں اپنا بیان ریکارڈ کروایا ہے، اور کہتی ہیں کہ کراچی نہیں جانا چاہتی، اور اس کے بعد اپنے بیان میں یہ کہتے ہیں کہ جو آپ نے سنا وہ بالکل درست ہے۔ نیچے جو ہے 161 کے بیان میں ہمارے جو انسپیکٹر ہیں سعید تہیم صاحب AVCC کے، ان کے دستخط ریکارڈ پر موجود ہیں۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سارے بیانات اور وہ سب چیزیں ہونے کے باوجود، یعنی کہ یہ کھل کے تضاد، کہ دوسرے بیان میں اگلے دن والد صاحب کا ذکر نہیں ہے کہ وہ آئے تھے، انہوں نے تشدد کیا، سب چیزیں کی، ایڈریس مسلسل تبدیل ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد نہ یہاں پر پولیس نے کوئی تحقیقات کی، نہ یہاں پر جو ہے وہ دیکھنے میں آتا ہے کہ عدالت نے ان سے مزید کوئی پوچھ گچھ کی، اور یہ وہ بیانات ہیں جس کے تضادات کے بارے میں عدالت میں رکھا گیا، جوڈیشل مجسٹریٹ شرکی کی عدالت میں، اور اس کے بعد انہوں نے یہ ساری چیزیں سمجھنے کے بعد دیکھا کہ بیانات میں کس قسم کے تضادات ہیں، تو اس لیے عدالت نے اب نہ صرف اثر نو تحقیقات کا حکم دیا ہے بلکہ لڑکی کا میڈیکل بھی کرانے کا حکم دیا ہے، جس میں لڑکی بتا رہی کہ پولیس نے بھی پوچھا تو اس میں بھی 18 سال کی عمر کا بتایا گیا، اور اس کے بعد پھر آگے بھی جس طرح آپ نے دیکھا کہ وہ سارے عمر میں بالکل مکمل طور پر تضاد ہے، اس میں کوئی بھی چیز ایک نہیں ہے جو جس میں انہوں نے ایک سٹانس لیا ہو کہ یہ موقف تھا، یہ موقف نہیں تھا، یعنی کہ اب مجھے کل جب میں نے ویڈیو میں خود بات کی تھی تو مجھے یہ تفتیشی افسر جو شوکت شاہنی صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سراب گوٹ سے کار پر وہ گئی، لڑکی خود کہہ رہی ہے کہ کار کے اڈے پہ آئی، جو یوٹیوبر کو اس میں اسٹیٹمنٹ دے رہی ہیں اس میں وہ بتا رہی ہیں کہ ایئرپورٹ پر آئی رکشے پر بیٹھ کے، تو اب کس طرح کے تضادات ہیں وہ آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اب یہ تھا وہ پوسٹ مارٹم جو میں نے کر کے آپ کے سامنے رکھنا تھا۔ ابھی ظہیر کا نہ صرف شناختی کارڈ اور باقی اس کے 161 کا بھی بیان میرے پاس موجود ہے، میں کوشش کروں گا کہ اگلی جو آنے والی ویڈیو ہوگی اس کے وہ آپ کے سامنے رکھوں تاکہ آپ ڈسپلے پہ بھی دیکھیں، آپ کو تسلی ہو جائے کہ جو مہدی علی کاظمی صاحب آج بھی مارے پھر رہے ہیں وہ بنیادی طور پر کیوں مارے پھر رہے ہیں، کیونکہ زیادتی ہوئی ہے، اغوا کیا گیا ہے، زبردستی کی گئی ہے، مرضی کے بیانات دلوائے گئے ہیں، اور اس کے بعد پھر اب غلط کو ٹھیک ثابت کرنے کے لیے یا مہر جو صحیح طرح سے مہر ثبت کی گئی ہے وہ عدالتوں کی جانب سے کی گئی ہے، اس لیے وہ نہ صرف سپریم کورٹ بلکہ مختلف عدالتی فورم پر مارے پھر ہیں۔ اب مزید جو تفصیلات ہوگی اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔